बिस्मिल्लाह रहमान रहीम या का नाबदो या का नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिफ मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए आज 3 साल 15 दिन हो चुके हैं, और बुशरा बीबी को आसिफ मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 845 दिन हो चुके हैं। मेरे पाकिस्तानियों, सुप्रीम कोर्ट ने तकरीबन 2 दिन पहले हुक्म दिया हुआ है कि इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। उनकी तबीयत सही नहीं है, और जो रिपोर्ट पेश किया अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट ने, वो हम सब ने देख लिया कि कितना जुल्म, जबर और गैर इंसानी सलूक किया गया है जेल के अंदर इमरान खान साहब से। और तकरीबन 10 माह से कैद तन्हाई में रखा हुआ है, और कैद तन्हाई में आप अगर किसी को भी रखते हो तो आप यकीन करो, मैंने बहुत से लोगों से पूछा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको हुकूमत खानों में डाल दिया गया था और उन्हें कैद तन्हाई में रखा गया। इमरान रियाज खान से मेरी बातचीत होती रहती है, और जिस तरह उन्होंने बताया कि सबसे अजियतनाक चीज़ कैद तन्हाई में किसी को डाल देना, उससे कोई बात नहीं करे और कोई सहूलत मैसर नहीं हो कि वो दुनिया के साथ कोई राब्ता कर सके, तो इसके जो असरात पड़ते हैं जिस्म पे। और इमरान खान साहब, हम सबको पता है कि सुपर फिट इंसान, 74 साल की एज में भी आप यकीन करें कि वो अपने से 20 साल कम लगते हैं, और जिस तरह वो हमेशा से अपनी सेहत का उन्होंने ख्याल रखा है, वर्जिश मुसलसल करते रहें पूरी ज़िंदगी। और आपको पता है कि सेहत के हवाले से ये भी एक गॉड गिफ्टेड चीज़ होती है अल्लाह की तरफ से, लेकिन इंसान जो अपनी सेहत का ख्याल रखता है और वर्जिश करता है और खाने पीने में एहतियात करता है, तो वो हम सब ने देखा कि इमरान खान साहब एक मिसाल हैं स्पोर्ट्समैन। तमाम दुनिया के हमने देखे हैं, अक्सर जब वो स्पोर्ट्स छोड़ते हैं तो वो उस तरह फिट नहीं रहते और मोटे हो जाते हैं। लेकिन इमरान खान साहब सियासत में जब आए, उन्होंने जब रिटायरमेंट ली क्रिकेट से, और उसके बाद और ज़्यादा मसरूफ़ हो गए ज़िंदगी के अंदर, और इस मसरूफियत के बावजूद अपने आप को उन्होंने सुपर फिट रखा। लेकिन जेल के अंदर जिस तरह गैर इंसानी सलूक उनके साथ किया गया, जबर, जुल्म, ज़्यादती और बर्बरियत दिखाई गई, यजीदियत दिखाई गई, और इसके अंदर मेरे पाकिस्तानियों, हमेशा से मैं कहता रहा हूँ कि फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर तो हैं ही सर फहरिस्त, लेकिन ये जो उन्होंने जो स्टेज सजाई, ये जो 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन चुराया और 17 सीटें जीतने वाले ये नवाज शरीफ की पार्टी और पीपल्स पार्टी, तो हम सब के सामने है कि जब से पर्ची वाला इनका चेयरमैन आया है और आसिफ अली जरदारी, इन्होंने तो पीपल्स पार्टी जो एक जमहूरी जमात कहलाती थी उसको दफन कर दिया, और आज जो है वो कंप्रोमाइज़ करके, बूट पॉलिश कर करके ये दोनों जमातें जो हैं आज बैठी हुई हैं। इनकी हैसियत अवाम में सिफर हो चुकी है। आज सिर्फ और सिर्फ इनकी जो बका है वो यही है कि ये इस्टेब्लिशमेंट, आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के टूल बने हुए हैं, और इस मुल्क के अंदर आज जो ये बर्बादी जो फैली हुई है हर तरफ, आज जो ये कैंसर की तरह जो है ये दहशत गर्दी फैल गई है, आज जो है इक्तिसादियात जो है वो तबाह हो गई है, आज अखलाकियात इस मुल्क में तबाह हो गई है, आज अदलिया इस मुल्क के अंदर तबाह हो गई है, आज पार्लियामेंट को इन्होंने बांदी बना दिया है। आज जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है पाक फौज, उन्होंने इसकी हैसियत को भी मिट्टी में मिला दिया है। आज लोग जो हैं वो नफरत कर रहे हैं, आप देखिए, और नफरत के बीज जिस तेज़ी से इन्होंने मुल्क के अंदर बोए हैं, तो ये जो नफरत के बीज बो दिए, और जिस तरह इमरान खान पे जुल्म किया है, बुशरा बीबी पे जुल्म किया है। देखिए, बुशरा बीबी जो है वो तकरीबन कोई 22-23 साल छोटी हैं इमरान खान साहब से, और उनके साथ जिस तरह किया कि एक आंख ज़ाया, दूसरी आंख में भी तकलीफ, मैदे का अल्सर उन्हें हुआ है, और बहुत सी इस तरह की बीमारियां हो गई हैं जो बिल्कुल भी इस एज में नॉर्मली नहीं होती, लेकिन कैद तन्हाई में रखने की वजह से, और इमरान खान साहब को भी जो मैंने आपको बताया सुपर फिट थे, उनको भी कैद तन्हाई में डालने की वजह से आज सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट जमा की अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट की तरफ से, तो उसके अंदर लिखा हुआ है कि ना उनका दिल जो है वो नॉर्मल काम कर रहा है, ना उनकी जो है वो दिल की धड़कन नॉर्मल है, और ना ही जो है वो उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, ना ही जो है वो उनके दांतों की सूरत हाल नॉर्मल है, ना ही जो है वो उनके जो है वो आंख की जो मसला है वो हम सबके सामने 85% ज़ाया हुई है। तो मेरे कायद, मेरे लीडर, पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर, मुसलमान उम्मा के लीडर इमरान
خان صاحب کا یہ جو حال کیا ہے اس کا تو جو ہے وہ حساب کتاب پورے کا پورا لیا جائے گا. اور اب جب سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ کر دیا ہے اور حکم دیا ہوا ہے 2 دن سے، اور پوری قوم جو ہے وہ دیکھنا چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب شفا انٹرنیشنل میں داخل ہوئے نہیں ہوئے. پوری رات میڈیا جاگا رہتا ہے، پوری رات پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے واریر جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اگر آپ دیکھیں تو جتنی جو ہے نا وہ طریقے کے ساتھ سوشل میڈیا نے مقابلہ کیا ہے جبر کا، ظلم کا میرے پاکستانیوں، وہ تو ایک الگ تاریخ لکھی جائے گی. لیکن یہ جب سے اعلان ہوا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے تو پورا سوشل میڈیا جو ہے وہ پوری رات شعر و شاعری عمران خان کے لیے کرتا رہا اور پوری رات اپنے لیڈر کا انتظار کرتے رہے. یہ دوسرا دن ہے کہ جب سورج چڑھا ہے تو عمران خان صاحب کو ابھی تک انہوں نے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ایڈمٹ نہیں کیا. میرے پاکستانیوں، اتنا کمینہ پن، اتنی بزدلی، اتنا ڈرتے ہیں یہ عمران خان سے کہ جب سے انہیں پتہ چلا ہے کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے، ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، پریشان ہو گئے ہیں. بیانیاں بنانا میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے سے نہیں آتا، تو کوئی کچھ کہہ رہا ہے نون کا، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. ان کا ناصر بٹ جس کو سینیٹر بنا دیا، جو خود چاپلوسی کرتا تھا لندن میں بیٹھ کے سارا دن، نواز شریف جب یہ بھاگا ہوا تھا اور ایگریمنٹ کر کے جو ہے یہ بیٹھا ہوا تھا وہاں پہ میئر فیئر کے فلیٹوں میں، تو وہاں پر یہ جو ہے اس کے چاپلوس تھا اور سینیٹر بن گیا. دوبارہ یار اس پہ بہت لمبا بول دیا. تو وہ کہہ رہا ہے کہ جی نواز شریف کے خلاف سازش شروع ہو گئی ہے. وہ کون سی سازش؟ تم جو ہے ناکام ہو گئے ہو، یہ سسٹم جو ہے کلیپس کر گیا ہے، بس نقوی کہہ رہا ہے. اور آج آپ دیکھ لیں کہ صرف عمران خان کو ہٹایا، پوری باقی تو جماعتیں جو ہے وہ تو باندھی بن گئی ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ ایک طرف جو ہے وہ عمران خان صاحب جن کو 3 سال 15 دن سے جو ہے وہ بالکل سیاست سے الگ کر دیا گیا ہے، نہ تصویر آ رہی ہے ٹیلی ویژن پہ، نہ ان کو جو ہے کوئی سن سکتا ہے، نہ ان کا بیان آتا ہے. اور اس کے باوجود یہ سسٹم نہیں چل رہا عمران خان کے بغیر. میرے پاکستانیوں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. جس طرح آپ نے 8 فروری 2024 کو نکل کر ووٹ ڈالا، گاجر بینگن سب کو، اور آپ دیکھیں کہ اس عرصے میں یہ جو جب سے رجیم چینج آپریشن ہوا ہے تو ہم سب نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے عمران خان نے جو ہے وہ جرت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ ان پر قاتلانہ حملے ہوئے، زخمی ہو گئے. اس کے باوجود زخمی حالت میں بھی وہ جو ہے عوام سے رابطے میں رہے، جلسے کرتے رہے، روزانہ کی بنیاد پر زمان پارک سے جو ہے وہ عوام سے جڑے رہے، خطاب کرتے رہے. اور آخری گیند تک جو میرا کپتان کہتا تھا کہ میں مقابلہ کرنے والا ہوں، اور انہوں نے دکھایا کہ مقابلہ کرتے کیسے ہیں. انہوں نے دکھایا کہ جیل میں کس طرح جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑے ہوتے ہیں، اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. انہوں نے دکھایا کہ جو شخص اللہ پہ ایمان رکھتا ہے وہ انسانوں سے نہیں ڈرتا. اس کو پتہ ہوتا ہے کہ زندگی اور موت کا فیصلہ اللہ کے پاس ہے، رازق اور خالق اللہ ہے، اور جو ہے وہ عزت اور ذلت دینے والا بھی اللہ ہے. عمران خان صاحب نے اس نظام، آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کے حواریوں کو چاروں شانوں چت کر دیا ہے اور شکست دے دی ہے. شکست فاش مل چکی ہے میرے پاکستانیوں. یہ جو سمجھتے تھے کہ عمران خان پہ ظلم کر کے، قید تنہائی میں ڈال کے، ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے ذریعے ان کو بلیک میل کریں گے کہ ان کو بھی جیل میں ڈالا ہوا ہے، ان کی فیملی کو جو تنگ کیا گیا، جو کردار عمران خان صاحب کی بہنوں نے ادا کیا وہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا. جس بہادری کے ساتھ، دلیری کے ساتھ ڈٹی رہی، ہر منگل کے دن اڈیالہ جیل جاتی تھی، ان کو اٹھا کر جو ہے، مجھے یاد ہے جس طرح نورین نیازی عمران خان صاحب کی بہن کو بالوں سے گھسیٹا گیا، جس طرح دوبارہ اور وہ بھی یاد ہے کہ کس طرح جو ہے واٹر شیل مارتے تھے عمران خان صاحب کی بہنوں کو، ان کو اٹھا کر رات کے اندھیرے میں اکیلا چکری چھوڑ کے آ جاتے تھے. یہ ظلم عاصم منیر رجیم اور یہ جو نواز شریف اور یہ شہباز شریف، یہ پورا خاندان، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آصف علی زرداری، بلاول زرداری، یہ جو آج منافقت کر رہا ہے بلاول زرداری، اس پر بھی آتا ہوں. تو یہ سب شامل ہیں.